अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तालीम दीन और दुनिया की एपिसोड 3 देखने के लिए मैं आपका दिल से इस्तकबाल करता हूँ। और एपिसोड 1, एपिसोड 2 तालीम दीन और दुनिया का जो आपने देखा, उसके लिए मैं आपका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अब आप देखेंगे तालीम दीन और दुनिया की एपिसोड 3। मैं आपको शुरू करने से पहले ये बताता चलूँ कि आप अगर ये चाहते हैं कि आपकी औलाद नेक हो, आपकी औलाद पाक हो, आपकी औलाद दीन पर चले, और आप अगर ये चाहते हैं कि आपकी औलाद जन्नत में जाए, अगर आप अपनी औलाद से मोहब्बत करते हैं तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है। और मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अपनी औलाद को ऐसे ही तालीम दें जो कुरान हदीस के ज़रिए आपको बताया गया है अल्लाह के पैगाम में। क्यों बोल रहा हूँ मैं आपसे ऐसा? वो इसलिए, एक बार एक अल्लाह वाले बीमार पड़ गए, बहुत तकलीफ में थे वो। लोगों के पास ये बात पहुँच गई कि वो अल्लाह वाले बीमार हो गए। उस वक्त उनके चाहने वाले उनको देखने आने लगे। एक शख्स जो उनको बहुत चाहता था, वो काफ़ी दूर रहता था उनसे। जैसे ही उसके पास खबर पहुंची, वो भागता चला आया उनके पास और आके बोलता है, हज़रत आप कैसे हैं? मुझे जैसे ही पता चला आपके बारे में, मैं तुरंत सब कुछ छोड़ के आपके पास आ गया, आपकी खैरियत, आपकी सेहत तंदुरुस्ती के बारे में मालूम करने के लिए कि आप साथ खैरियत से तो हैं। और वो अल्लाह वाले ने जवाब में फरमाया, जो मिटने के लिए बना है उसकी खैरियत पूछने इतनी दूर से आ गए। और रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीन जो मिटने वाला नहीं, मिटाया जा रहा है, और तुम उसकी खबर तक नहीं लेते। और वो अल्लाह वालों ने फरमाया कि हमारा ईमान नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी को दुनिया में नहीं आना है। दुनिया के हर इंसान तक दावत इस्लाम का पहुंचाना भी लाजिम है। तो अब ये मुसलमानों का फ़र्ज़ है कि दीन सीखें और आगे पहुंचाएं। हमने ये काम छोड़ा तो नुकसान ये हुआ कि अपनी ज़िंदगियों से भी दीन निकलता चला गया। और आज हमारी दीनी हालत ये है कि बुनियादी अखलाकियात से भी महरूम हो चुके हैं। यही मतलब है दीन के मिटने का। तो दोस्तों, दीन आसान है, लिहाजा दीन का सीखना और उस पर अमल करना भी आसान है। और जो हम दीन के बारे में सीखते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में, हमारा फ़र्ज़ है कि हम उसको आगे भी पहुंचाएं। इसलिए मेरे दोस्तों, ये वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सवाब भी कमाएं। और अब शुरू करते हैं तालीम दीन और दुनिया की। जैसा मैंने कहा था कि इंसान औरत के अंदर 4 चीज़ें देखता है। पहला खूबसूरती, दूसरा दौलत, तीसरा अच्छा ख़ानदान, और चौथा नेक अमाल। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि इन चारों में से सबसे बेहतरीन है नेक अमाल। और जब आप अपना हमसफ़र चुनते हैं, तब वो वक्त सही वक्त है आपको अपने बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में सोचने का। जब आप इल्म हासिल करते हैं, एक है दीनी इल्म और दूसरा है दुनियावी इल्म, और हर माँ बाप का फ़र्ज़ है कि वो अपनी औलाद को सही तालीम दें।
فرض ہے کہ جو اہم دینی علم ہے، جو بنیادی باتیں دین کی ہیں، وہ اپنے بچوں کو سکھائے۔ اور سب سے اول جو دین کی بنیادی بات ہے وہ ہے توحید، اور ہر والدین کو سکھانا پڑے گا اپنے بچوں کو توحید کے بارے میں کہ اللہ ایک ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دوسرا ہے نماز پڑھنا، تیسرا ہے روزہ رکھنا، چوتھا ہے زکوٰۃ دینا، اور پانچواں اگر حیثیت ہے تو حج کرنا۔ یہ 5 ارکان ہیں اسلام کے، اور اس کے علاوہ ہمارا فرض ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات ہم اپنے بچوں تک پہنچائیں۔ اور جو سب سے بہترین تحفہ آپ اپنی اولاد کو دے سکتے ہیں وہ ہے قرآن مجید۔ اکثر ہم مسلمان اپنے بچوں کو قرآن پڑھنا سکھاتے ہیں تاکہ وہ قرآن مجید کی تلاوت کر سکیں، اور دنیا میں 80% سے زیادہ مسلمان غیر عرب ہیں، وہ عربی نہیں جانتے، عربی زبان نہیں ہے ان کی، لیکن پھر بھی اس کے باوجود خصوصاً ہندوستان میں ہم اپنے بچوں کو قرآن مجید پڑھنا ضرور سکھاتے ہیں۔ اچھی بات ہے، الحمدللہ ہمارے بچے قرآن مجید کی تلاوت تو کرتے ہیں، لیکن قرآن مجید سے ہدایت نہیں پاتے کیونکہ وہ عربی نہیں جانتے۔ ہماری زبان عربی نہیں ہے، اس لیے ہم جان نہیں پاتے کہ قرآن میں کیا لکھا ہے۔ قرآن کی تلاوت کرنا اچھی بات ہے، انشاءاللہ اس کا ثواب ضرور ملے گا، لیکن جو ثواب ہمیں جنت تک لے جا سکتا ہے، یعنی جو ثواب ہمیں جنت میں لے جا سکتا ہے، وہ ہے قرآن مجید پہ عمل کرنا۔ جب ہم قرآن کو عربی میں سمجھ ہی نہیں سکتے تب ہم عمل کیسے کریں گے؟ اور ہمارے والدین نے ہمیں قرآن کی تلاوت کرنا سکھایا، قرآن پڑھنا سکھایا، لیکن انہوں نے یہ ضروری نہیں سمجھا کہ ہمیں عربی زبان بھی سکھائیں۔ لیکن اب ہمیں اپنی اولاد کو عربی زبان بھی سکھانا چاہیے تاکہ وہ قرآن کو پڑھ کے اپنے آپ سمجھ سکیں کہ اللہ نے قرآن مجید میں کیا ہدایت دی ہے۔ ہمیں ہمارے بچوں کو عربی سکھانا بہت ضروری ہے تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام وہ خود بہترین طریقے سے سمجھ سکیں۔ سب سے بہترین تحفہ آپ اگر اپنے بچے کو دے سکتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو عربی زبان سکھاؤ، قرآن مجید دو اور اس میں ہدایت پاؤ۔ اور اس سے بہترین تحفہ میں نہیں جانتا کہ دنیا میں ہے، دنیا میں اس سے بہترین تحفہ کوئی نہیں ہے۔ کیوں میں آپ کو بولا کہ اس سے بہترین کوئی تحفہ نہیں ہے؟ کیونکہ یہ دنیا امتحان ہے، اور آپ اپنی اولاد کو وہ تحفہ دے رہے ہیں جس سے وہ پاس ہوگا تو جنت میں۔ اگر آپ اپنی اولاد کو ایسا تحفہ نہیں دیں گے تو امتحان میں پاس ہونے والا جنت میں جائے گا اور امتحان میں فیل ہونے والا جہنم میں۔ تو اسی لیے میں نے آپ کو کہا کہ اس سے بہترین کوئی تحفہ نہیں ہو سکتا جو آپ کی اولاد کو آخرت میں پاک اور جنت میں لے کے جائے گی۔ تو دوستو، یہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو تو ملتے ہیں تعلیم دین اور دنیا کی ایپیسوڈ 4 میں، اور ایک بار پھر تہہ دل سے میں آپ کو گزارش کرتا ہوں کہ دین کے کام میں آپ بھی اپنا ہاتھ لگائیں اور شیئر کریں اس ویڈیو کو، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے ملتے ہیں، اللہ حافظ۔